बहरहाल वो एक मकसद के लिए गया था और वो मकसद पूरा करता रहा हमेशा, इस लिहाज से तो हम कह सकते हैं कि वो शहादत ही है उसकी, क्योंकि एक नेक मकसद था उसका और उस मकसद को हासिल करने के लिए उन्होंने अपनी जान कुर्बान की है। हम नशीं तुझको है एक पुरअमन मंजिल की तलाश, मुझको एक आतिश फिशा दिल की तलाश। कहते हैं मैंने सदर साहब से एक मरतबा पूछा कि इतनी ऊंचाई पर और ठंड में अपनी इबादत किस तरह करते हैं, तो उन्होंने कहा कि मुरब्बी साहब, मुझे पहाड़ों पर इबादत करने का बहुत मज़ा आता है। मेरे दिल में ख्याल गुजरता है कि अल्लाह ताला के अंबिया भी पहाड़ों पर गोशा नशीनी में दुनिया के शोर से दूर जाकर इबादत किया करते थे। Ich erinnere mich, bevor mein Vater auf den Mount Everest gegangen ist, meinte er zu uns: Gott hat mir jeden Wunsch oder jedes Verlangen, das ich jemals hatte, erfüllt. Also es gibt nichts, was ich mir noch wünschen würde, das Gott mir nicht erfüllt hätte. Und das sagte er auch in einer sehr, sehr, sehr glücklichen Art und Weise, was mir auch persönlich eine innere Ruhe gibt. Und mir auch einen Frieden gibt, dass dieser Mann auch wirklich den Frieden erlangt hat, bevor er von uns gegangen ist. कहते हैं कि मैंने एक दफ़ा उनसे पूछा कि क्या आपको हाइकिंग करते हुए डर नहीं लगता, तो क्या कहा कि लगता है और मेरी फैमिली भी इसको नापसंद करती थी, लेकिन मैंने इसका हल ये निकाला कि मैंने खलीफा से मुलाकात की, मुझसे मिले ये और उनके सामने ये तजवीज़ की सोचा कि तजवीज़ पेश करूं कि अगर तो उन्होंने इजाज़त दे दी, मेरी तरफ से अगर इजाज़त मिल गई उनको, तो फिर कहते हैं मैंने इरादा किया कि मैं 7 बरआज़मों की चोटियों को सर करके उन पर लवाए अहमदीद लहराऊंगा। उन्होंने बताया कि उन्हें खौफ था कि उनको मैं कहीं मना ना कर दूं, मगर मैंने उन्हें कहा कि झंडे गाड़ दो अगर जा सकते हो तो अब मैं इंशाल्लाह ऐसा ही करूँगा। तो इस नौजवान ने फिर कभी मुड़कर वापस नहीं देखा। सही In the year 2021, Abdul Wahid Varesh Sahib completed his mission of carrying the flag of the Ahmadiyya Muslim Jamaat to the highest points of the 7 continents as he hoisted the Lawai Ahmadiyya on the summit of Mount Everest, the 9th and final mountain on his list. जब कभी आपने अपने मिशन में पेश आने वाली मुश्किलात का भी जिक्र किया तो दिल में कई खदशात पैदा होते थे, और मैंने कभी घबरा कर उनसे जब कहा कि ये काम कैसे होगा, तो वो कभी भी नहीं घबराते थे। हमेशा मुझे कहते, आप इस बात की फ़िक्र ना करें कि ये काम कैसे होगा, ये काम तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला ने करना है, और ये काम अल्लाह ताला के फ़ज़ल से ज़रूर मुकम्मल होगा इंशाल्लाह। और फिर कहते कि जब हजूर अनवर अय्यदुल्लाह ताला ने फरमा दिया है कि झंडे गाड़ दो, तो फिर यकीनन खुदा ताला की तरफ से ये काम मंजूर हो चुका है, और वो झंडे तो ऊपर लग चुके हैं, और अब मैंने तो सिर्फ इन्हें लेकर ऊपर पहुंचना है। मेरे भाई सदर मजलिस अहमदिया स्विट्ज़रलैंड की सदर के तौर पे उन्हें 6 साल खिदमत की तौफीक मिली। इस दौरान हम खुदामों के साथ मुख्तलिफ पहाड़ों पे जाते थे स्विस एल्प्स में, और स्विट्ज़रलैंड में पहाड़ों के ऊपर चोटियों पे जो क्रॉसेस हैं वो हर पहाड़ की चोटी पे लगे होते हैं। तो मेरे भाई का हमेशा दिल होता था कि
یہاں پہ جب ہم ہائیک کریں تو ضرور چوٹی پہ جا کے اذان دی جائے اور اگر نماز کا ٹائم ہے تو وہاں پہ نماز بھی ادا کی جائے۔ کہ عبدالوحید وڑائے صاحب شروع سے لے کر اپنی وفات تک ہمیشہ جماعت کے ایک فعال ممبر رہے، بطور ممبر جماعت اور عہدے دار مرحوم ایک مثالی احمدی تھے، وہ ایک وفادار احمدی تھے۔ عبدالوحید وڑائے صاحب جماعتی خدمات ہمیشہ نہایت عاجزی کے ساتھ بجا لاتے تھے، ان کے اوصاف میں تکبر کی کوئی جگہ نہیں تھی۔ وہ انسانی خدمت کا نہ صرف درس دیتے تھے بلکہ خود اپنے نمونے کے ساتھ کر کے دکھاتے تھے۔ IEEE کے مختلف پروجیکٹ کے لیے افریقہ بھی گئے اور وہاں انسانی خدمت کی، جسے دیکھ کر کئی نوجوان بھی ان کی مثال پر چلتے ہوئے افریقہ گئے۔ صدر مجلس خدام الحمدیہ جب مقرر ہوئے تو نئے نئے موقع تلاش کرتے تھے جن سے نوجوانوں کی تعلیم و تربیت کا انتظام ہو سکے۔ خدام الحمدیہ کے تحت انہوں نے احمدیہ ہائیکنگ کلب بھی قائم کیا اور بیسیوں نوجوانوں کو ہائیکنگ سے متعارف کروایا۔ غیر معمولی عزم رکھنے والے انسان تھے۔ Mein Vater war für mich auch eher wie ein älterer oder ein großer Bruder. Er hat mich in jeder Situation und in jeder Sache unterstützt. Und wenn es irgendwelche Probleme gegeben hatte, dann konnte man immer zu ihm gehen. Er war immer für einen da. Sogar als ich mich entschieden habe, zur Jamia zu kommen, war ich mir am Anfang etwas unsicher. Aber er hat mich wirklich sehr unterstützt und mich auch sehr motiviert. Und er war auch sehr, sehr, sehr stolz auf meine Entscheidung. Und ich verdanke ihm auf jeden Fall sehr vieles. Als ich 13 Jahre alt war, hat mein Vater mich auf Afrikas höchsten Berg, dem Kilimanjaro, mitgenommen, was für mich ein unvergleichliches Abenteuer war. Denali ist in Alaska located. Und نارتھ امریکہ کا یہ ہائیسٹ پہاڑ ہے، اور اس یہ مشکل اس لیے سمجھا جاتا ہے کہ یہ دنیا کا سب سے ٹھنڈا پہاڑ ہے، اور اس پہاڑ پہ آپ کو سارا کا سارا سامان جو سا ہے اپنے 3-4 ہفتے خود اٹھا کے لے کے جانا ہوتا ہے۔ مثلاً آپ کے جن سے ہیں کھانا ہے، کپڑے ہیں، ٹینٹ ہیں، سلیپنگ بیگ، ایوری تھنگ جن سی آپ نے خود ہی اٹھا کے لے کے جانی ہے پہاڑ کے اوپر تک۔ اور انہوں نے لیکن پلان یہ کیا کہ اس دفعہ میں گائیڈ کے بغیر جاؤں گا۔ ان کو خدشہ تھا کہ دیکھ رہے تھے کہ کئی ایسی ایکسپیڈیشنز 3-4 دفعہ جا رہی ہیں اور ان کامیاب نہیں ہو رہی، تو ان کا تھا کہ اس طرح میرا 3-4 سال لگ جائیں گے۔ تو انہوں نے پھر ایک گروپ بنایا، دو بندوں کا گروپ تھا، چھوٹے گروپ میں بس ود آؤٹ گائیڈ وہ نکلے۔ اس میں لیکن ڈینجرس بات یہ ہوتی ہے کہ آپ کو اپنا رستہ بھی پھر خود ہی دیکھنا ہوتا ہے۔ اگر آپ کے ساتھ گائیڈ نہ ہو، آپ کو ویدر کا اندازہ کرنا پڑتا ہے، ٹینٹ کہاں لگانا ہے، اگر کوئی ٹینٹ اڑ جاتا ہے یا آپ کسی کھائی میں گر جاتے ہیں تو کوئی آپ کے مدد کے لیے وہاں پہ انسان آپ کے پھر قریب نہیں ہوتا۔ جو اوپر ٹیمپریچر تھا وہ -70 ڈگریز سیلزیس تھا، اور اسی دن کا ایک واقعہ یہ ہوا کہ ایک فرینچ ایکسپیڈیشن وہاں جا رہی تھی، ان کا جو گائیڈ تھا اس کی ناک فریز ہو گئی، وچ مینس کہ بیسکلی وہ ناک پھر اس کی کاٹنی پڑتی ہے بعد میں۔ تو اس طرح کا ہائی ونڈس اور بہت مشکل حالات تھے، لیکن انہوں نے اپنے طرف سے پھر پوری تیاری کی اور خدا تعالیٰ پہ توکل کیا، اور وہ اس مشن پہ گئے، اور اللہ کے فضل سے وہ کامیاب بھی ہو گئے۔ اس بات سے بھی بلکہ بندے کو پتہ چلتا ہے کہ اگر آپ اپنی طرف سے تیاری کریں اور خدا تعالیٰ پہ توکل کریں اور اگر حضور کی دعائیں آپ کے ساتھ ہوں تو خدا تعالیٰ آپ کی ضرور مدد کرتا ہے۔ اسی دینالی ماؤنٹن کے ریلیٹڈ ایک چھوٹا سا واقعہ ہے، یہ حضور نے اپنے خطبے میں بھی فرمایا تھا کہ ان کی ہاتھ کی دائیں انگلی جنسی ہے، یہ آگے سے آدھی انگلی جنسی ہے، یہ فراسٹ بائٹن ہو گیا تھا اور فریز ہو گئی تھی، اور ڈاکٹروں کا یہی ان کو تھا کہ یہ ہمیں کاٹنی پڑے گی آپ کی یہ شہادت کی انگلی۔ تو ان کو بہت ملکہ ہوا کہ یہ تو میں خدا تعالیٰ کے مشن کے لیے یہاں پہ گیا ہوں، اور یہ میں اس انگلی کے ساتھ خدا تعالیٰ کی وحدانیت کا میں اظہار کرتا ہوں ہر نماز میں، تو میں نہیں یہ کٹوانا چاہتا۔ تو اللہ کے تعالیٰ کے فضل سے اور حضور کی دعاؤں کے ساتھ یہ ان کی انگلی بالکل ٹھیک ہو گئی،
और उसको फिर काटना नहीं पड़ा। And so, as Varesh Sahib set out on the final part of his mission, he took along the Ahmadis all over the world as he reported on his journey for MTA International. Ja, diese Challenge nennt sich die Seven Summits und ich habe mir diese vorgenommen mit dem Ziel, die Fahne der Jamaat Ahmadiyya, also die Dabai Ahmadiyyat, auf den höchsten Punkt jedes Kontinents der Welt zu tragen. Und dafür habe ich Surya Akhtas um Rat gebeten und Surya Akhtas hat das dem gut geheißen und seitdem habe ich mit dem Projekt begonnen und seit 2014 arbeite ich jetzt nun daran. Abdul Wahid Varesh Sahib successfully reached the top of Mount Everest on the 11th of May 2021 and completed his mission to raise the flag of the Jamaat, the Dawai Ahmadiyya, on the top of all seven continents of the world. On his way back, he passed away. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Eine Nacht bevor mein Vater gefunden und geborgen wurde, habe ich geträumt, dass ich mit meinen beiden Brüdern in einem Zimmer bin, in dem ein Bett liegt. Und dort ist auch mein Vater auf diesem Bett und wir versammeln uns um ihn herum. Und er wacht auf einmal auf und guckt uns an und er guckt uns sehr liebevoll an und er sagt dann zu mir, diese Welt ist zwar schön, aber ich würde lieber zurück, wo ich vorher war. Und dann schläft er wieder ein. Und danach bin ich dann selber aufgewacht und das ist unglaublich, wie real sich dieser Traum angefühlt hat. आपकी डायरी जो माउंट एवरेस्ट पर भी सफ़र के दौरान आपके पास थी उसमें एक आखिरी नोट जो आपने तहरीर किया हुआ था उसमें भी आपकी खुदा ताला से बहुत मोहब्बत और खुदा ताला पर ख़ास तवक्कुल और यकीन नज़र आता है और वो नोट आपने इस तरह से लिखा था विद अ लिटिल एफर्ट विद द हेल्प ऑफ द अलमाइटी विद द पावर ऑफ प्रेयर्स एनी टास्क बिग और स्मॉल कैन बी अचीव्ड अल्हम्दुलिल्लाह नाराय तकबीर अल्लाहु अकबर। लेकिन मेरे ख्याल में यकीनन एक नेक मकसद और जज्बे के साथ उन्होंने इस्लाम और अहमदियत और खुदा ताला की तौहीद का पैगाम पहुंचाने की कोशिश की है और इसमें कामयाब भी हुए और इस मकसद के सफ़र में अल्लाह ताला के हजूर भी हासिल हुए तो उन्होंने यकीनन शहादत का दर्जा पाया होगा। अल्लाह ताला से दुआ भी है कि अल्लाह ताला उन्हें शहादत का दर्जा अता फरमाए शहदा में शुमार फरमाए जो उनकी खूबियाँ लोगों ने बयान की हैं और मैंने भी देखी हैं उनमें वो इससे बहुत बढ़कर इन खूबियों में थे। खिलाफत के हर हुक्म पर लबैक कहने वाले सिर्फ बातें करने वाले नहीं बल्कि वफा और इखलास से में बड़े हुए थे और बढ़ते चले जाने की कोशिश करते थे। ऐसे लोगों में से थे जिनके जाने से खला पैदा हो जाता है। बहरहाल जैसा कि मैंने कहा अल्लाह ताला के दीन और उसकी वहदानियत का झंडा हर ऊंची जगह पर गाड़ना उनका मकसद था जिसमें वो कामयाब हुए। अल्लाह ताला उनसे मग़फ़रत और रहम का सलूक फरमाए उनके दर्जात बुलंद फरमाए। Muhammad.